बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकरामी, आज की इस वीडियो में हम आपसे शब बारात के बारे में बात करेंगे। शब बारात दर हकीकत मुसलमानों के लिए अल्लाह की तरफ से एक तोहफा है। इस रात मसाजिद में महफिलों का इनेकाद किया जाता है और लोग जोक दर जोक जाकर महफिलों में शिरकत करते हैं और तौबा इस्तगफार करते हैं। और अक्सर मस्जिदों में इस रात सलातुत तस्बीह की नमाज का भी इनेकाद किया जाता है। इस नमाज के मुतल्लिक हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मिलता है कि नबी करीम ने फरमाया कि हो सके तो इस नमाज को रोजाना अदा फरमाओ, और अगर रोजाना नहीं पढ़ सकते तो हफ्ते में एक बार जरूर पढ़ो, और अगर हफ्ते में एक बार नहीं पढ़ सकते तो महीने में एक बार पढ़ो, अगर महीने में भी नहीं तो साल में एक बार जरूर पढ़ो, और अगर साल में भी नहीं पढ़ सकते तो इसे अपनी जिंदगी में एक बार जरूर अदा फरमाओ। अब नाज़रीन इकराम, शब बारात के मुतल्लिक एक आम इंसान के जहन में जो चंद सवालात आते हैं वो ये कि ये किस महीने में और किस तारीख को मनाई जाती है। दूसरा सवाल ये जहन में आता है कि क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस रात इबादत फरमाया करते थे, और अगर इबादत किया करते थे तो आखिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से अमल फरमाया करते थे। तीसरा सवाल ये जहन में आता है कि ये रात तमाम इंसानों के लिए इंतहाई अहम क्यों है, और अगर कोई इस रात अल्लाह से बख्शिश मांगे तो अल्लाह ताला उसकी बख्शिश फरमा देते हैं। लेकिन आखिर वो कौन से 5 बदकिस्मत शख्स हैं कि जिनकी बख्शिश नहीं की जाती। और आजकल हम शब बारात में कौन कौन सी गलतियां और गुनाह के काम करते हैं कि जिनका शरीयत इस्लामी में मना फरमाया गया है। इन तमाम सवालात के जवाब हम आपको इस वीडियो में देंगे। सो काइंडली इस वीडियो को पूरा देखें, और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नाज़रीन इकरामी, शब बारात दर हकीकत इस्लामी साल के 8वें महीने 15 शाबान की रात को मनाई जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस रात में इबादत फरमाया करते थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में आराम फरमा रहे थे। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्योंकि बीवियां ज्यादा थी, सो लिहाजा आप बारी बारी हर एक के घर में क़याम फरमाया करते थे। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि उस रात क़याम करने की बारी मेरे घर में थी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और आकर आराम फरमाने लगे। आखिर कुछ देर गुजरी तो मैंने उठकर देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बिस्तर पर मौजूद ना थे। आप फरमाते हैं कि मुझे तजस्सुस हुआ और मैंने पता करवाया या खुद जाकर देखा तो मुझे क्या मालूम हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बकी में जाकर तौबा इस्तगफार कर रहे थे और उस कब्रिस्तान में दफन हुए लोगों के लिए मगफरत की दुआएं मांग रहे थे। अब नाज़रीन इकरामी, इस हदीस से जो 2 अमाल के जो के शब बारात को करने चाहिए वो हमें ये मालूम होते हैं कि इस रात ज्यादा से ज्यादा अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा इस्तगफार की जाए और कब्रिस्तान जाकर कब्रिस्तान वालों के लिए बख्शिश की दुआएं मांगी जाए। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मिलती है कि आका करीम ने फरमाया कि तुम कब्रिस्तान जाया करो क्योंकि कब्रिस्तान तुम्हें मौत की याद दिलाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15 शाबान की रात इबादत करते और दिन का रोजा रखते। इस दिन के रोजे की फजीलत बयान करते हुए हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स 15 शाबान का रोजा रखता है तो अल्लाह ताला इस रोजे की बरकत से पिछली 15 शाबान से लेकर इस 15 शाबान तक उसके जितने भी गुनाह होते हैं अल्लाह ताला माफ फरमा देते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के अलावा तमाम इस्लामी महीनों में सबसे ज्यादा रोजे शाबान के महीने में रखा करते थे और खासकर 15 शाबान का। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला इस रात हर उस चीज का ऐलान करवा देते हैं जो कि अगले पूरा साल वकूअ पजीर होना होती है कि कहाँ बारिश होगी और कहाँ कहत होगा, कहाँ जंग होगी और कहाँ अमन होगा, और किसको जिंदगी बख्शी जाएगी और कौन मौत का मजा चखेगा। गर्ज के हर चीज जो कि अगले पूरा साल होगी अल्लाह ताला इसी रात में फरिश्तों के जरिए उसका ऐलान फरमा देते हैं। प्यारे दोस्तों, इस रात के मुतालिक हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का भी एक वाक़या मिलता है कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इशा की नमाज पढ़ने के बाद घर की तरफ लौट रहे थे कि आपने रास्ते में एक शख्स को देखा कि जो कि कंबल ओढ़कर सोने लगा था। तो हजरत अली ने उससे पूछा कि क्या तुम मुझे बता सकते हो कि आज क्या तारीख है। तो वो कहने लगा कि या अली, आज 15 शाबान की रात है। तो हजरत अली ने फरमाया कि ये रात सोने की नहीं बल्कि ये तो शब बेदारी है, यानी ये रात तो जागने की रात है, क्योंकि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद सुना कि इस रात अल्लाह ताला इस्राईल और मिकाईल अलैहिस्सलाम के साथ काफी फरिश्तों को भेजते हैं जो कि बहुत ज्यादा तादाद में होते हैं और वो जमीन की तरफ आकर हर घर में जाते हैं और अल्लाह ताला इस्राईल अलैहिस्सलाम से फरमाते हैं कि इस्राईल तुम जाकर हर उस शख्स को बता दो कि जो कि इस साल में मर जाएगा। आप उसे जाकर फरमाएं कि वो इस रात ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की इबादत करे और अगर वो अपने गुनाहों पर पशेमान हो
اور اپنی اگلی زندگی نیکیوں میں گزارنے کا خواہشمند ہو تو تم اس کی زندگی میں ترمیم کر کے اس کی زندگی میں اضافہ کر دو اور اس کی زندگی سے ہر پریشانی دور کر دینا۔ پھر فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حضرت میکائیل علیہ السلام سے فرماتے ہیں کہ میکائیل جاؤ اور ہر گھر میں جا کر دیکھنا کہ کون سے لوگ مجھ سے توبہ استغفار کر رہے ہیں اور مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کر رہے ہیں، انہیں جا کر خوشخبری دو کہ اللہ تمہیں بخش دے گا اور اللہ بڑا مہربان ہے۔ غرض کے ناظرین گرامی، ہر چیز جو اس رات سچے دل کے ساتھ اللہ سے مانگی جائے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرمائیں گے۔ اللہ ہر اس شخص کو بخش دیتے ہیں جو اس رات اللہ سے بخشش مانگتا ہے، لیکن آخر وہ کون سے 5 لوگ ہیں اور وہ کون سے بدقسمت لوگ ہیں کہ جنہیں کی اس رات میں بخشش نہیں فرمائی جاتی؟ پہلا، مشرک جو کہ شرک کرتا ہے۔ اب شرک کے متعلق اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بھی فرماتے ہیں کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے، یعنی معاذ اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا معبود بنا لینا۔ پیارے دوستو، اسلامی تاریخ میں ہمیں کئی ایسی قوموں کے واقعات ملتے ہیں کہ جنہیں اللہ تعالیٰ نے شرکی کی وجہ سے تباہ و برباد کر دیا اور انہیں پوری دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنایا، جن میں حضرت نوح علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعات واضح طور پر ہمارے سامنے موجود ہیں۔ دوسرا، مشاہن در حقیقت اس آدمی کو کہتے ہیں جو کہ لوگوں کے لیے اپنے دلوں میں کینہ و حسد رکھے اور لوگوں سے بغض رکھتا ہو۔ تیسرا، وہ آدمی جو کہ اپنی شلوار یا پاجامہ اپنے ٹخنوں سے نیچے رکھتا ہے تکبر کی غرض سے۔ اس میں شرط ہے کہ اگر آپ کی تکبر کی غرض سے آپ اپنے ٹخنوں سے شلوار کو نیچے رکھیں گے تو اس آدمی کی بھی اس رات بخشش نہیں کی جائے گی۔ یعنی اس سے ہمیں صرف یہی ثابت ہوتا ہے کہ جس آدمی کے دل میں تکبر ہوگا اس کی بھی اس رات بخشش نہیں فرمائی جائے گی۔ تکبر کے متعلق ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ملتی ہے کہ آقا کریم نے فرمایا کہ اگر کسی شخص کے دل میں ایک ذرے کے برابر بھی تکبر ہوا اسے اللہ تعالیٰ جنت عطا نہیں فرمائیں گے۔ چوتھے نمبر پر جو آتا ہے وہ ہے والدین کا نافرمان۔ والدین کا نافرمان بھی اس رات نہیں بخشا جائے گا۔ ایک آدمی نے ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ تو آقا کریم نے فرمایا کہ جب بیٹیاں بھی ماؤں کو ذلیل کرنے لگیں گی تو قیامت آ جائے گی۔ پانچویں نمبر پر مسلسل شراب پینے والا۔ ناظرین اکرامی، شراب کے متعلق اور ہر اس نشے کے متعلق جو کہ انسان کو ذہنی طور پر آؤٹ آف کنٹرول کر دے اس سے اسلام میں سختی سے منع فرمایا گیا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شراب کے متعلق فرمایا کہ اگر شراب کا ایک قطرہ بہتے دریا میں ڈال دیا جائے اور وہ دریا خشک ہو جائے اور خشک ہونے کے بعد اس میں گھاس اگائے تو میں اس گھاس کو اپنے گھوڑے کو کھلانا بھی پسند نہیں کروں گا۔ یعنی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر شدید نفرت فرمایا کرتے تھے شراب سے۔ اب پیارے دوستو، وہ غلطیاں جو آج کل ہم شب برات کی رات کو کرتے ہیں وہ یہ کہ شب برات کے موقع پر آتش بازی کی جائے۔ آتش بازی در حقیقت اسلام میں بالکل ناجائز ہے، کیونکہ اس کا اسلامی اقتدار میں ہمیں کہیں بھی ذکر نہیں ملتا۔ یہ در حقیقت ہم نے ہندوؤں کو دیکھ کر رسم اپنائی ہے۔ پاکستان کے قیام سے پہلے جب مسلمان اور ہندو برصغیر میں اکٹھے رہا کرتے تھے تو وہاں پر ہندو جو کہ دیوالی کے موقع پر آتش بازی کیا کرتے تھے، سو لہٰذا بعض مسلمانوں نے وہاں سے یہ رسم اپنائی اور جب پاکستان آزاد ہوا تو لوگ ہجرت کر کے اپنا سب مال اسباب وہیں پر چھوڑ کر پاکستان میں آ کر قیام پذیر ہو گئے، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان لوگوں نے شب برات کے موقع پر آتش بازی کرنا شروع کر دی، اور یہ رسم آج تک ہمارے بچوں میں اور ہم میں موجود ہے کہ شب برات کی رات ہر گلی کوچے میں ہمیں آتش بازی دیکھنے کو ملتی ہے، اور ہم پر بھی فرض ہے کہ ہم بھی اس سے پرہیز کریں۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لازمی سے لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، اللہ حافظ۔